जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नज़र अब्बास लंदन से। सर, अल्लाह अल-हक है, अल्लाह सच का खुदा है। कुछ चीज़ें ऑटोमैटिकली जो है ना वो सामने आनी शुरू हो जाती हैं। बड़ा ही अभी कुछ अरसा पहले नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ने एक लाइव ट्रांसमिशन का आगाज़ किया। उस लाइव ट्रांसमिशन के ऊपर कुछ लोगों ने अच्छे होने का इज़हार किया, कुछ ने अपनी कहा कि ये कुछ अजीब-सी चीज़ है। बहरहाल मिक्स थी, लेकिन ज़्यादातर लोगों ने इसकी तारीफ़ की और मुझे भी लगा कि ये बहुत ही अच्छा काम जो उन्होंने काज़ी फ़ायज़ ईसा साहब ने स्टार्ट कर दिया। अब उसका जो है असरात जो हैं, वो अब नज़र आने शुरू हुए हैं। असरात मैं इसलिए कह रहा हूँ कि उसमें चीज़ें लाइव में बहुत सारी चीज़ें एक्सपोज़ हो जाती हैं। जब आप लाइव ट्रांसमिशन करते हैं, जब आप लाइव किसी से बात करते हैं, तो उसमें कट नहीं होता, सेंसरशिप का अंसर नहीं होता, तो हर चीज़ एज़ इट इज़ जा रही होती है। मैंने भी थोड़ा-सा ये यूट्यूब पे लाइव शेव करके देखा है, तो यू हैव टू गेट प्रिपेयर्ड, पुट एवरीथिंग इन इन ऑर्डर और उसके बाद फिर आपको वो लाइव जाना होता है। ये चाय का इसलिए कि मुझे एकदम से ख़्याल आया कि मैंने स्टार्ट कर लिया और मैंने कहा ये इसको भी लाइव ही जाने दो। ये है रिकॉर्डेड एक्चुअली, लेकिन मैं कहा लेट इट गो एज़ अ लाइव जिस तरह लाइव में होता है। अब हुआ ये कि जी ना उन्होंने वो काम स्टार्ट कर दिया और उन्होंने मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ पाकिस्तान की पॉपुलर तरीन शख्सियत की उन्होंने कहा कि जी इसका हमने केस सुनना है, इसके साथ बड़ा ज़ुल्म ज़्यादती हुई है। तो बहरहाल एनीवे उसका उन्होंने केस लगाया। बात हो रही थी लाइव की, अब वो गए जी लाइव। उस लाइव में आज क्या हुआ, लतीफ़ खोसा साहब पेश हो गए। लतीफ़ खोसा पेश जब हुए, अभी कल की लाइव की जो कुछ थी, जो उसके पॉकेट्स थे, जो उसके नक़ाइस के या उसकी ख़ामियाँ थी, वो भी हल्की-हल्की निकल रही थी। तो उसके बारे में बात चल रही थी, लेकिन आज के दिन में लतीफ़ खोसा साहब के सामने जब वो आए, तो लतीफ़ खोसा के सामने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक्सपोज़ हो गए। बात सुनने वाली है। एक वकील के सामने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक्सपोज़ हो गए। उन्होंने बड़ी ज़बरदस्त बातें की हैं, उन्होंने बड़ी ही क्लास की बातें की हैं, ऐसी-ऐसी बातें की हैं कि बंदा हैरान और परेशान और सोचता है कि ये चीफ जस्टिस कह रहा है। जब उनकी तवज्जो इस बात पे दिलाई गई कि पाकिस्तान में ज़ुल्म ज़्यादती हो रही है, तो फरमाते हैं, जिसको गर्मी लगती है, वो किचन में ना जाए। एक और इंग्लिश में है। जिसको मतलब उर्दू में उसका ये था कि जिसको गर्मी लगती है, वो किचन में ना जाए, वो बाहर बैठे। यानी जिसको ज़ुल्म ज़्यादती से कोई तकलीफ है या उसको कोई एतराज़ है, तो वो मुल्क छोड़ दे। वो सर अफ्रीका चला जाए, फ्रांस चला जाए, जर्मनी चला जाए, जितना वीज़ा लग दो उसे चला जाए। फिर वो फरमाते हैं जी इमरान रियाज़ कौन है? कल ये बड़ी गर्दिश कर रही थी बात कि इमरान रियाज़ कौन है? हैशटैग बने, लोगों ने इमरान रियाज़ की वीडियोज़ को अपलोड की, इमरान रियाज़ को बताने की कोशिश की कि जनाब एस बंदा नाम रियाज़ है, ए जे इमरान रियाज़। ये जो जिसने कहा था कि टक्कर के लोग मिले, ये है इमरान रियाज़, ये गूंजदार गरीबी हुई आवाज़ ये है इमरान रियाज़। अच्छा, उस चीफ जस्टिस को सिर्फ इमरान रियाज़ का और अरशद शरीफ का नहीं पता, बाकी उसको सबका पता, मतीउल्लाह जान का पता था उनको। तो ही इज़ गेटिंग एक्सपोज़्ड, इस लाइव ट्रांसमिशन ही वाज़ एक्सपोज़्ड। फिर वो लतीफ़ खोसा साहब को कहने लगे, जी आपका नाम सरदार क्यों है? सरदारी निज़ाम खत्म हो चुका हुआ है। यानी उन्होंने एक लंबा लेक्चर इस बात पे दे दिया लतीफ़ खोसा के नाम पे, कि उनके शनाख्ती कार्ड पे लिखा सरदार लतीफ़ खोसा, तो उन्होंने वहाँ भी कहीं लिख दिया सरदार लतीफ़ खोसा, तो उनको जी आप तुसी मैनू डरान डए हो सरदार कह के, आप मुझे इंप्रेस कर रहे हैं सरदार कह के, तुसी जानते नहीं मैं कौन हूं, मैं चीफ जस्टिस हां। तो वो इस किस्म के रवैये उनके एक्सपोज़ हुए हैं। अब आप मुझे बताएँ, इस अदालत से कौन जो है शख्स जो है वो उम्मीद रखेगा इस बात की कि इस अदालत से किसी को कोई इंसाफ मिलेगा। मेरे एकदम से एक बहरहाल वो एक चीज़ दिखाना चाह रहा था, लेकिन अभी मुझे वो स्क्रॉल करना पड़ेगा एंड आई डोंट वांट टू इंटरप्ट, ये रिकॉर्ड हो रही है तो इसको बोलने दें। वो ये थी कि चीफ जस्टिस जो है अपना पेशावर हाई कोर्ट को अभी थोड़ी देर पहले लोग नारे लगा रहे हैं हाई कोर्ट के बाहर, चीफ जस्टिस जिंदाबाद, चीफ जस्टिस जिंदाबाद, चीफ जस्टिस जिंदाबाद। पेशावर हाई क्यों? क्योंकि एक औरत की उन्होंने जमानत दी और उनको कहा कि इनको मेक श्योर करें कि इनको घर तक छोड़ के आए ये लोग, रास्ते में इनको ड्रामेबाजी ना करें, आप इसको दोबारा गिरफ्तार ना करें। इतना सा इंसाफ दिया और लोगों की खुशियां देखें आप, लोगों की मोहब्बतें देखें आप। ये है पैगाम जाता सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस के लिए है। क्या वहां पे जो चीफ जस्टिस साहबान बैठे हैं सुप्रीम कोर्ट में, आपने सिर्फ इंसाफ करना है और कुछ नहीं करना। पारा पारा हुई पड़ी हुकूमत, ये पूरी पाकिस्तान की अवाम, इकॉनमी हमारी बर्बाद है, इंसाफ नाम का चीज कोई नहीं, टोटली एक रियासत कोलैप कर चुकी हुई है।
ابھی میں نے ایک دوست کے ساتھ بیٹھا بات کر رہا تھا مرشد کے ساتھ، تو مرشد سے میں نے یہی سوال کیا تھا کہ یہ آپ سمجھتے ہیں یہ ریاست ہے؟ تو ریاست اب یہ نہیں ہے، یہ کولیپس کر گئی ہوئی ہے، نہ اس کا آئین ہے، نہ اس کے عوام کے حقوق ہے، نہ عوام کو حق دیا جا رہا ہے کہ اپنی مرضی کا کوئی انتخاب کر رہے ہیں، نہ عدالتیں کام کر رہی ہیں، عدالتیں بری طرح ایکسپوز ہو چکی ہوئی ہیں۔ اب پچھلی لائیو میں جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ایک لائیو ٹرانسمیشن میں سارا کچھ ایکسپوز ہو گیا کہ ہماری عوام، ہماری عدالتیں کہاں کھڑی ہیں، سوال کیا کر رہی ہیں، باتیں کیا کر رہی ہیں۔ ابھی جب ڈیسیجن دیں گی تب تو دیں گی، لیکن انہوں نے یہاں تک کہہ دیا، اس ٹرانسمیشن میں ہائٹ کہاں تک پہنچی تھی۔ آپ یقین کریں، وہ کہتے ہیں جی قائد اعظم ہوتے تو ان کی بھی کاغذ ریجیکٹ ہو جانے تھے، قائد اعظم اگر ہوتے تو ان کے بھی کاغذ ریجیکٹ ہو جانے تھے۔ یعنی قائد اعظم نے کوئی منی لانڈرنگ نہیں کی تھی، قائد اعظم نے ایمن فیلڈ میں کوئی اپارٹمنٹ نہیں بنوایا، قائد اعظم کی بیٹی نے کوئی کلیورٹی فونڈ وغیرہ کا چکر نہیں کیا ہوا، قائد اعظم کے بچوں نے کوئی جائیدادیں نہیں بنائی، قائد اعظم نے ذاتی طور پہ کوئی چکر نہیں کسی کے ساتھ، اس نے بھی کاغذ جو ہے نا وہ کہتے ہیں ریجیکٹ ہو جانے تھے۔ اور یقین کرے سارا میڈیا خاموش ہے اس بات پہ۔ قائد اعظم کی تذلیل کی گئی ہے، میرے خیال میں بانی پاکستان کی تذلیل کی گئی ہے یہ لفظ یوز کر کے، اور میڈیا سارا خاموش، سارا کا سارا میڈیا خاموش بیٹھا، کسی نے کوئی بات نہیں کی۔ ایک آدمی دو چار ٹویٹ کر دیے، دو چار ادھر سے باتیں آ گئی، لیکن اچھے یہ ہیں قاضی فائز عیسیٰ، اور قاضی صاحب نے بڑا اعتراض کیا اس کے لطیف کھوسہ صاحب کے نام پہ۔ تو قاضی صاحب کا آپ کی والدہ کو کیسا پتہ لگ گیا تھا کس نے قاضی بن جانا، اور قاضی بن کے انہوں نے کون کون سے کام شروع کرنے۔ پاکستان کی ہسٹری میں، کیا دنیا کی ہسٹری میں کبھی کوئی ایسے قوانین نہیں بنے جس طرح کی چیزیں پاکستان میں ہوئی ہیں۔ پاکستان میں جلدی سے پاکستان کی اسمبلی نے وہ قوانین بنائے ہیں جو چوروں اور ڈاکوؤں کو ڈیفینڈ کرتے ہیں۔ جب انہوں نے دیکھا کہ قانون اس طرح ہے تو ہم نے کہا قانون ہی چینج کر دو۔ اسی طرح ججوں نے آ کے یہ کہا کہ جیسے اپنے کیسز معاف کرائے ہیں۔ پہلے قاضی فائز عیسیٰ نے اپنی وائف کا کیس معاف کروایا، جو ان کی وائف کے اوپر کیس ہوا تھا اس کو معاف کروایا۔ پھر انہوں نے ججوں کو رشوت دی، آپ کی بیویوں کو کوئی نہیں پوچھے گا، کسی بھی کورٹ میں، کسی بھی ایئرپورٹ پہ آپ کی بیویوں کو کوئی نہیں پوچھے گا۔ یہ ان کو رشوت دی گئی ہے ججز کو اپنے حق میں فیصلے کروانے کے لیے، اور کھل کھلا کے کر رہے ہیں، ہر چیز اوپن ہو رہی ہے۔ یہ مارشل لگ جاتا تو شاید زیادہ بہتر ہوتا، ہر چیز ہمیں پتا ہوتا کہ کون کر رہا ہے، لیکن یہ ہمارے سامنے ہوتا ہے، لیکن یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اور کاکڑ صاحب دیکھیں کس طرح ایکسپوز ہوئے ہیں۔ کاکڑ صاحب فرما رہے ہیں جی کہ خرگوش اور پنجابی کا قتل جائز قرار دے دیا جائے۔ اس قسم کی باتیں کاکڑ صاحب کر رہے ہیں۔ اگریسونیس دیکھیے ان کی اپنے قوم کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ۔ کوئی سلوشن نہیں ہے اس ملک کا، بالکل انارکی پھیلی ہوئی ہے، افراتفری کا عالم ہے۔ جو جس کو دل کرتا ہے پکڑتا ہے، کوئی جس کو دل کرتا ہے وہ اندر کرتا ہے، جس کا دل کرتا ہے وہ نکالتا ہے۔ یہ حالات بنے ہوئے پاکستان میں، کسی کو گرفتار کرنا، کسی کو پکڑ لینا، کسی کو چھوڑ دینا، کسی کو ایسے کر دینا۔ نئے سال والے دن، پہلے دن جو ہے وہ ایک ویڈیو آ گئی تھی ایم این اے صاحب کے گھر میں، وہ لوگ گھس کے جمشید دستی کے گھر میں جو کچھ ہوا۔ اب آپ یہ دیکھ لیں، یہ نیا سال چڑھا جی 2024 کا۔ دیکھیں ایک چیز آپ بالکل کنفرم ہے، میرے ذہن میں بالکل کوئی ڈاؤٹ نہیں رہ گیا ہوا کہ اب ان سے کوئی اچھائی کی امید نہیں ہے۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان پہ قاتلانہ حملہ کیا، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے عمران خان کو پہلے اتارا، پھر اس کے اوپر قاتلانہ حملہ کیا، پھر اس کا پرچہ درج نہیں ہونے دیا۔ یہ وہی لوگ ہیں، اور پاکستان کی عدالتیں ان کو پروٹیکٹ کر رہی ہیں۔ پاکستان کی اصل مجرم یہاں کی عدالتیں ہیں، اصل مجرم یہاں کی عدالتیں ہیں، اصل مجرم عدالتیں ہیں۔ ان عدالتوں کو اپنے رویے چینج کرنے پڑیں گے۔ ایک عدالت نے فیصلہ ٹھیک کیا، سارا پشاور جو ہے وہ نعرے لگاتا وہ باہر نکلا ہوا ہے، چیف جسٹس زندہ باد، چیف جسٹس زندہ باد۔ یہ جو آپ آج لائیو نشریات کی ہیں، کل آپ پھر کریں گے، پرسوں آپ پھر کریں گے، مجھے 100% یقین ہے آپ میری بات کو نہیں سن رہے ہوں گے، لیکن خدا کا واسطہ کوئی بندہ جس کو وہاں تک رسائی اس کو بتائے کہ تسی پہلے ننگے سی ہوں، تسی الف ننگے ہو۔ یہ عدالتیں ہمیں کہاں لے کے جائیں گی؟ ایک عمر عطا بندیال کے فیصلے نے ہمیں یہاں تک پہنچا دیا، اب یہ قاضی صاحب عیسیٰ صاحب کا فیصلہ ہمیں کہاں تک پہنچا ہمیں نہیں پتا، لیکن کسی نے بات بڑی پیاری کی ہے، غالباً کسی بندے نے یہ بات کی، مجھے ذہن سے نام پھر نہیں کر رہا، اکثر نام بھول جاتا ہوں، کہ اگر نواز شریف جیت گیا تو پاکستان ہار جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔